देखती आंखों, सुनते कानों, आप सबको मेरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ रब्बुल अज़ीम के हुक्म से आप सब ठीक होंगे। आप मेरी दुआओं का हिस्सा है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपकी सेहत की और तंदुरुस्ती की और आपकी उम्र दराज़गी की दुआ करती हूँ और हमेशा अपनी दुआओं में आपको याद रखती हूँ, कभी भी नहीं भूलती, इसलिए क्योंकि मैं आपको अपनी फैमिली की तरह समझती हूँ। और सबसे बड़ी बात ये है कि मुझे उम्मीद है आप भी मुझे अपनी फैमिली की तरह समझते होंगे और मेरी हर बात को बड़े ध्यान से, बड़े गौर से सुनते होंगे। तो मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला आप अल्लाह के हुक्म से हर वो काम करते होंगे जिसका अल्लाह और रब्बुल इज़्ज़त ने करने का हुक्म दिया है और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो ठीक है, हमारा जो रूटीन के मुताबिक जो हमारी बात होती है, सबसे पहले हमारी बात होती है नमाज के हवाले से, ठीक है। और उन बच्चों के लिए जो पेरेंट्स को तंग करते हैं, नमाज नहीं पढ़ते, ठीक है। अगर बच्चे मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, तो मैं उनसे यही बोलूँगी कि सब बातें छोड़ दो। ये ना सोचो कि वालिदैन ये कर रहे हैं या हमें ये कह रहे हैं, हमें डांट रहे हैं, हमें मारते हैं। तो देखो, यही वालिदैन ही है जो बच्चों की इस्लाह करते हैं। कोई गैर कभी कहता है कि जाओ तुम जाके ये नेकी का काम कर रहा हो। ये वालिदैन ही होते हैं जो अपने बच्चों को नेकी की तरफ लाते हैं। ठीक है, आप नमाज पढ़ा करें, बाकायदगी से पढ़ा करें, इसलिए इससे आपके वालिदैन बहुत खुश होंगे। यकीन माने उनको तो खुशी मिलेगी, आपको भी रूहानी सुकून मिलेगा और साथ आपकी दुनिया और आखिरत अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबियों की तरफ हो जाएगी और आप इतने कामयाब हो जाएंगे कि आपके वहमो गुमान में भी नहीं होगा कि ये तरक्की की राहें जो आपकी तरफ खुल रही हैं वो कैसे खुल रही हैं। ठीक है, और मुझे उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, बच्चे मेरी बात को ज़रूर फॉलो कर रहे होंगे, ज़रूर नमाज पढ़ रहे होंगे। इंशाअल्लाह हम एक मुसलमान कौम है, तो हम ज़ाहिर है हमारी जो इबादत है, हम इबादत अपनी इबादतों से तो कभी मुँह फेर ही नहीं सकते। तो लिहाज़ा अब हम चलते हैं एक नए टॉपिक की तरफ। आज हमारा टॉपिक है, आज मेरे दिल ने चाहा कि मैं आपको कुछ ज़ाहिर है डेली हमारी रूटीन होती है, हम कुछ दीन के हवाले से बात करते हैं, कुछ दुनियावी हवाले से बात करते हैं। ये अच्छी से अच्छी बात करें, ठीक है, और ऐसी बात करें जिसका हम सबको नफ़ा हो, जिसके लिए हमारी दुनिया और आखिरत दोनों ही हसीन हो जाएँ। तो ठीक है, आज हम बात करेंगे, आज हमारा टॉपिक है, आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज के बारे में, उनकी बीवियों के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद करती हूँ जो दीन से दिलचस्पी रखते हैं, जो अल्लाह से और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं, और मुझे उम्मीद है वो तो ज़रूर ही जानते होंगे कि हमारी नबी की कितनी शादी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नबी ने 11 शादी की। ये तो आप सबको पता ही, और ये बात हमेशा अपने ज़हनों में रखें कि ठीक है, अगर उन्होंने शादी की, पहली बात है उन्होंने खुशी से शादी नहीं की थी, उन्होंने अपनी उम्मत को ये दिखाने के लिए शादी की थी। अगर आप लोग बेवा के साथ करते या मुतल्लका के साथ करते हो शादी, तो ये गलत नहीं है। उन्होंने इन सब से शादियाँ करके उम्मत मुसलमा के लिए एक नमूना छोड़ा था। तो और दूसरी बात ये है कि जो लोग इस ये शादी हसीयत होने की वजह ये नहीं है कि आप लोग शादी करते जाए, लेकिन अगर ठीक है आप सबके साथ यकसा सलूक कर सकते हैं और अपनी बीवी की इजाज़त से आप कर सकते हैं तो ठीक है, लेकिन और मैं समझती हूँ कि जिन मर्दों को अपनी बीवियों से, अपने बच्चों से प्यार हो, वो दूसरी शादी कभी सोच ही नहीं सकते, करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, सोच भी नहीं सकते। चलो ठीक है, मेरी उन मर्द से उन सब से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो ठीक है, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादियाँ की, तो वो तो हमारे लिए एक नमूना था। तो जो उन्होंने किया, उन्होंने तो अपने हवाले से
اچھا کیا اور بہت ہی اچھا کیا، کیونکہ وہ سب اللہ کی حکم سے تھا۔ لیکن جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی، اس کے بعد جب انہوں نے 11 شادی کی تو اس کے بعد ایک آیت اتری، اور اس آیت میں یہ کہا گیا تھا کہ 4 شادیوں کے اللہ تعالیٰ نے اجازت دی مسلمانوں کو، وہ بھی صورت میں اگر وہ چاروں کے ساتھ یکساں سلوک رکھتے ہیں۔ لیکن آج کل یہ باتیں نہیں ہیں۔ آج کل اگر دوسری شادی کرتے ہیں تو پہلی کو چھوڑ دیتے ہیں، چاہے اس میں کتنے ہی بچے کیوں نہ ہو، ان کو وہ دنیا کی ضلالت کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ اس لیے خدا ہمیشہ وہ کام کرے جس میں آپ کی دنیا اور آخرت خوب سے خوب تر ہو، کیونکہ شادی کر لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ شادی کر کے جس کے ساتھ شادی کرتے ہیں اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اس کی تمام ضروریات کا خیال رکھنا، اور اللہ کے احکام کے مطابق چلنا، یہ ضروری ہے۔ اگر آپ یہ سب نہیں کر سکتے تو آپ کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ آپ کسی کی زندگی کے ساتھ کھیلیں۔ چلے اب بات کریں گے کہ ان کی بیویاں 11 تھیں اور ان بیویوں کے نام کیا تھے۔ پہلی تو ان کی بیوی تھی حضرت خدیجہ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت خدیجہ سے جب ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی، تب ان کی عمر مبارک تھی 25 سال۔ لیکن جب پھر اس کے بعد ان کی شادی ہوئی حضرت سودا سے، تب ان کی عمر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 50 سال تھی۔ اور جب حضرت عائشہ علیہ السلام سے شادی ہوئی تب ان کی عمر 53 سال تھی، لیکن وہ کنواری تھی۔ حضرت عائشہ کنواری تھی، حضرت خدیجہ بھی بیوہ تھی، حضرت سودا بھی بیوہ تھی۔ اس کے بعد حضرت حفصہ سے ان کی شادی ہوئی، وہ بھی بیوہ تھی۔ تب ان کی عمر مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 56 سال تھی۔ اور پھر ان کی شادی حضرت زینب بنت خزیمہ کے ساتھ ہوئی، تب بھی وہ بھی بیوہ تھی، تب بھی ان کی عمر 56 سال تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ پھر ان کی شادی حضرت ام سلمہ سے ہوئی، وہ بھی بیوہ تھی، تب بھی ان کی جو عمر مبارک تھی 56 سال تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ جب نام مبارک ہم لیتے ہیں تو یقین مانے درود پاک ضرور بھیجا کریں، کیونکہ آپ کا پڑھا ہوا درود پاک ہو سکتا ہے روز قیامت قبر کے اندر اگر سوال ہو تو اگر ہم فرشتے کو دیکھتے، اگر ہمارے منہ سے یہ درود پاک نکل آئے تو کیا بات ہے کہ اللہ پاک اسی وقت ہماری بخشش کر دے، ہم سے کوئی دوسرا سوال وہ فرشتہ کر ہی نہ سکے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اس کو اپنی عادت بنائیں گے۔ الحمدللہ میری بھی یہ کوشش ہوتی ہے، کیونکہ میں الحمدللہ فل کوشش سے میں ضرور پڑھتی ہوں۔ آپ جب اذان ہوتی ہے تب بھی آپ ضرور درود پاک پڑھا کریں، ٹھیک ہے۔ اب ہم بات کریں گے حضرت زینب حج کے بارے میں۔ تب ان کی وہ متعلقہ تھی، تب اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 58 سال تھی۔ اور پھر اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام ان کو قید سے آزاد کروایا تھا، تب ان کی عمر مبارک تب بھی 58 سال تھی۔ پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جن سے شادی ہوئی حضرت صفیہ سے، انہوں نے قید سے آزاد کروایا، تب ان کی عمر 60 سال تھی۔ اس کے بعد حضرت ام حبیبہ سے ان کا نکاح مبارک ہوا، تب بھی ان کی جو عمر مبارک تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 60 سال تھی۔ اس کے بعد ان کا نکاح حضرت میمونہ کے ساتھ ہوا، تب بھی ان کی عمر مبارک 60 سال تھی، تب بھی ان کی عمر 60 سال تھی، ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہ تمام باتیں یہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوئی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کو دکھانے کے لیے کی۔ سب سے بڑی بات ہے میری ان مردوں سے یہ گزارش ہے کہ ٹھیک ہے ہر وہ کام کرے جس پہ اللہ کی رضا ہو، جن میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہو، جن میں ان کی رائے ہو، ان کی خوشی ہو، ہمیشہ وہی کام کرے۔ دیکھیے ہم میں اکثر ایسے حضرات لوگ ایسے جو شادیاں تو کر لیتے ہیں لیکن اپنی پہلی زوجہ کو تو وہ سکھ دے نہیں سکتے، تب وہ دوسری کر لیتے ہیں۔
यकीन माने, मेरा कहना है, मैं नहीं, मेरे ख्याल से हमारे इर्द गिर्द, हमारे मुआशरे में, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे हमसायों में, या फिर हमने ऐसे बहुत से लोग देखे होंगे या सुने होंगे जिनके मुतल्लक कि वो लोग शादियां तो कर लेते हैं, जुल्म तो कर लेते हैं, लेकिन वो ये कह तो देते हैं कि ये कि हमारे नबी ने की, लेकिन उन्होंने कभी ये सोचा है कि उनकी 11 बीवियों में से किसी एक को भी उनसे शिकायत नहीं थी? तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये लोग तो एक करते हैं तो उसके बाद दूसरी बीवी, जो पहली बीवी है, उसको तो ऐसे बोलते हैं जैसे वो कभी इनकी जिंदगी में थी ही नहीं। देखिए, अगर हम अपने बच्चों से या हम अपनी बेटियों से, ज़ाहिर अल्लाह पाक में बेटी नवाजता है, अगर हम लोग अपनी बेटियों से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, जैसे हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि बेटियों से बहुत ज़्यादा प्यार करना चाहिए। अगर हम बेटियों से प्यार करते हैं तो क्या हम चाहेंगे कि हम दूसरी शादी करके हम पहले बच्चों को या बीवी को तकलीफ दें? देखिए, अगर हमारी वही, अगर जो हमारे जो इन बेटियों के बाप करते हैं, तो यकीन माने वो उनके किए वो ही बेटियां भुगतती है, उन बेटियों के साथ वही होता है। फिर वो मर्द ये भूल जाते हैं कि ऐसा उनके साथ क्यों हो रहा है, उनकी बेटियों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। अगर वो सोचे, अपनी माजी में नजरसानी करे, तो उनके पास हर सवाल का जवाब होगा। वो कभी ये सोच ही नहीं पाएंगे कि ऐसा उनके साथ क्यों है। लेकिन यकीन मानिए, ये सच है, जो इंसान करता है वो जरूर भुगतता है, क्योंकि मकाफाते अमल है, इंसान अपना किया जरूर पाता है। इसलिए आप सबसे यही गुजारिश है कि देखिए, राह वो इख्तियार करे जिसमें इस्लाह हो, जो राह हक की तरफ हो। अगर बुरी बात को दिल में रख लेना, दिमाग में रख लेना, उस पर अमल करना, या बुरी राह को अपना लेना, ये तो गलत है। तो क्या आप सब या हम सब ये चाहेंगे कि जो हम करते हैं वो हमारी हमारी नस्लें उसका खमियाजा भुगते? नहीं ना, कभी भी नहीं चाहेंगे। इसलिए हमें हमेशा वो काम करने चाहिए जो अल्लाह की रजा के मुताबिक हो और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के मुताबिक हो। ठीक है। देखिए, अगर अगर हम अपने बच्चियों के साथ ये चाहते हैं कि उनके साथ कभी भी गलत ना हो, तो हमारे तो उन बच्चियों के बाप को ये चाहिए कि वो किसी की बच्चियों के साथ भी, किसी की भी बेटियों के साथ ऐसा सलूक ना करे कि कल को उनको उन पे नजरसानी करनी पड़े कि अगर ऐसा हुआ है तो ऐसा क्यों हुआ है। क्योंकि वालदैन के ही किए औलाद भुगतती है। इसलिए ऐसा कभी ना करे, कभी किसी को तकलीफ ना दे, या फिर ऐसा इंसान बने, ऐसा शोहर बने कि, और ऐसा बाप बने कि जब आप दुआ करें, आपको आप अल्लाह के हजूर शर्मसार ना हो कि मैं खुद कैसा हूं और अपनी बेटी के लिए कैसी दुआ कर रहा हूं। क्या मैं ऐसा शोहर हूं? अगर वो ऐसा शोहर है तो फिर तो वो अल्लाह से दुआ करता हो, उस इंसान को कभी भी शर्म नहीं आएगी। लेकिन जो नहीं, उसको ये सोचना चाहिए, हाँ, अगर वो नहीं भी तो अब भी वक्त है, वो तौबा कर ले अपने तमाम गुनाहों की, कि वो आइंदा ऐसा कभी भी नहीं करेगा। देखिए, मेरी बात का मकसद आप में से किसी को अजियत या तकलीफ देना नहीं है, सिर्फ यही समझाना है, खुदारा वही काम करे जिस पे अल्लाह का हुक्म है, हमारे नबी का हुक्म है, और हम ऐसे काम करें जिससे हमारी फैमिली, हमारे खानदान बर्बादी की तरफ ना जाए, हमेशा खुशहाल खानदान बनाए। देखिए, अब मैंने आपका बहुत सा टाइम लिया, बहुत सा वक्त लिया, जबकि हमारा काम होता है कि हम छोटी से छोटी बात करें जो हमारे दिलों में, हमारे दिमागों में घर कर जाए, और ऐसी बात हो जो हम अपने बच्चों को या फिर किसी महफिल में करें, तो हम ऐसी बात करें जो उनके दिलों में घर कर जाए और हमेशा याद रह जाए। तो देखिए, आज आज का मेरा टॉपिक काफी लंबा हो गया है, तो लेकिन मेरा मकसद था कि मैं वो बात आप तक पहुंचाऊं कि जिस पे हम सब की सलाह हो। तो बाकी फिर
جو لاسٹ میں ہمارا ایک میسیج ہوتا ہے ان بچوں کے حوالے سے جو والدین کے نافرمان ہے، تو میں ان سے بھی یہی بولوں گی ہمیشہ کی طرح۔ میرا ایک بات شاید بہت سے لوگ ہیں شاید میرا ایک میسیج سن سن کے بور بھی ہو چکے ہوں گے، لیکن دیکھیں میری دل سے دعا ہوتی ہے، اور یہ نہیں میں کہتی، میں آپ کے لیے دعا بھی کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو یہ سب کرنے کی توفیق دے۔ دیکھیں میں یہ دعا کرتی ہوں کہ جس طرف آپ کی کامیابیاں اللہ پاک آپ کا رخ اس طرف موڑ دے، تو وہ رخ آپ کے والدین ہے۔ دیکھیے آپ خود ہی ایک وقت آئے گا جب دیر ہو جائے گی، تب کیا فائدہ؟ جب آپ خود ماں باپ بنے گے تب تو بہت دیر ہو چکی ہوگی، پھر کیا فائدہ؟ ہو سکتا ہے کوئی باپ مس کر دے، کوئی ماں مس کر دے، کیا فائدہ ہوگا؟ ابھی وقت ہے خدا را، ابھی وقت ہے، اپنے والدین کی خدمت کرے جتنا بھی ہو سکتا ہے، اپنی مال و زر کی قطعاً پرواہ نہ کرے، آج ہے تو کل نہیں، سب ادھر کا ادھر ہی دھرا رہ جائے گا۔ تو اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے، اور بہت شارٹ وقت ہے، تو میری بات میں اسی وقت ادھر ہی ختم کرتی ہوں۔ کل انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو پھر ایک نئی بات اور ایک دینی بات کے ساتھ، ایک اچھی بات کے ساتھ، ایک دنیاوی بات کے ساتھ پھر انشاءاللہ کل حاضر ہوں گے، اگر زندگی رہی۔ آپ میرے لیے، اور سب سے بڑی بات ہے میری صحت کے لیے دعا کیا کرو، میں بھی آپ کے لیے بہت زیادہ دعا کرتی ہوں۔ ٹھیک ہے، اللہ پاک ہم کو صحت والی زندگی دے، کیونکہ صحت ہے تو سب ہے، اگر صحت نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو لہٰذا الحمدللہ میں بھی کروں گی، اس کے ساتھ مجھے اجازت دے۔ اللہ حافظ۔